परमेश्वर की इस प्रेम सभा में बड़े प्यार के साथ आप सबका स्वागत है। कैसी कैसी बातें सुनने को मिलती हैं इस दुनिया में, अपनों से, परायों से और दूसरे सुनाने वालों से कैसी कैसी बातें सुनने को मिलती हैं। पर खुदा का शुक्र हो उन सब बातों के लिए और उन सब सुनाने वालों के लिए जिनकी बातों में सच्चाई है और जिनकी बातें सुनकर ऐसा लगता है कि खुदा का प्यार हमें आवाज़ दे रहा है। खुदा का शुक्र हो उनकी खुशखबरी के लिए, क्योंकि जब वो कुछ कहते हैं तो दिल में कुछ होने लगता है, रंज राहत से बदल जाता है, दिल में इत्मीनान और चैन आता है। ऐसा लगता है कि खुदा ने कुछ कर दिया, कमज़ोर ईमान मजबूत हो जाता है, जो गिर गया है, धंस गया है, उसमें एक नई ताकत आती है, वो निकल आता है, खड़ा हो जाता है, खुदा की राह पे चलने लगता है, गाता हुआ खुदा के गुण और दूसरों को बताता कि देखो खुदा ने मेरे लिए कैसे बड़े बड़े काम किए। खुदा का शुक्र हो आप सुन रहे हैं। कैसी समझदारी की बात सुनाई एक संत ने। ऐसा कहा, मैं सुनूंगा कि खुदावंद क्या फरमाता है, क्योंकि वो अपने लोगों से सलामती की बातें करेगा। मैं सुनूंगा ऐसी बातें जिन्हें सुनने से ऐसा लगे कि सलामती है मेरे लिए, इसमें मेरी भलाई है। ये तो समझदारी की बात है, ये तो ऐसी बात है जो मेरा दिल चाहता है। हाँ, दिल चाहता है। आप मुबारक हैं क्योंकि आपके दिल में ये चाहत है, आप चाहते हैं जानना। अब मेरी प्यारी बहन, मेरी प्यारी बेटी, आप जानना चाहती हैं वो कौन है, कैसा है, मेरे लिए क्या कर सकता है। एक गवाही सुनाता हूं मैं आपको, एक गवाही सुनिए, क्योंकि जब किसी की गवाही सुनते हैं तो उससे फिर विश्वास पैदा होता है, हमारे अंदर ईमान पैदा होता है और फिर हमें एक साहस होता है, हमारे अंदर एक हिम्मत बढ़ जाती है और हम कहते हैं मैं भी दुआ करके देखूंगी, मैं भी खुदा से मांगूंगा, देखता हूँ खुदा मेरे लिए क्या करेगा। और मैं आपको यकीन दिलाता हूँ वो तो आपके लिए बहुत बड़े बड़े काम करना चाहता है। सुनो ये गवाही, और इसका जिक्र है यशायाह नबी की किताब में, यशायाह नबी की किताब और उसका 38वां बाब, और मैं पढ़ रहा हूं 17वीं आयत। कैसी शानदार गवाही है ये। देख, मेरा सख्त रंज राहत से तब्दील हुआ और मेरी जान पर मेहरबान होकर तूने उसे नेस्ती के गड्ढे से रिहाई दी, क्योंकि तूने मेरे सब गुनाहों को अपनी पीठ के पीछे फेंक दिया। बात खुदा से कर रहा है, सुनाई दे रही है मेरे और आपके दिल में। खुदा से कह रहा है, देख, अब मुझे भी दिखाई दे रहा है कि तूने मेरे लिए क्या किया, तू तो देख ही रहा है। मेरा सख्त रंज राहत से तब्दील हो गया, सख्त रंज राहत से तब्दील हुआ और मेरी जान पर मेहरबान होकर तूने मेरे मालिक उसे नेस्ती के गड्ढे से रिहाई दी। कैसे?
تو نے میرے سب گناہوں کو اپنی پیٹھ کے پیچھے پھینک دیا. اب اس میں دیکھنے والی بات یہ ہے کہ جو گواہی دے رہا ہے اس کا یہ حال ہے، سخت رنج، ایسے لکھا میگی، سخت رنج، زندگی میں سخت رنج ہے، بہت دکھ ہے، بہت دکھ ہے، افسوس ہی افسوس ہے، سخت رنج ہے، اور نیستی کے جیسے گڑھے میں گرا ہوا ہے. وہ گڑھا جس میں صرف بربادی ہے، جس میں سے نکل نہیں سکتا آدمی، جس میں گرنے والا برباد ہو جائے گا، اس گڑھے میں ہوں میں. رنج ہے سخت کیونکہ گڑھے میں گر گیا. اور کیا ہے؟ سب گناہ، ایک ایک کر کے گناہ یاد آ رہا ہے، دل رنجیدہ، بربادی کے گڑھے میں دھسا ہوا، اور اب گناہ ایک ایک کر کے سامنے آ رہے ہیں. یہ حال ہے اس کا. اور یہ خدا سے کہہ رہا ہے، خداوند کیا کمال کیا تو نے، یہ کیا کر دیا میرے مالک تو نے، سخت رنج کو راحت سے تبدیل کر دیا، بے چینی جاتی رہی، چین آ گیا، میں تو کبھی نکل نہیں سکتا تھا اس بربادی میں سے، میں تو برباد ہوتا ہی چلا جا رہا تھا، ایک کے بعد ایک بربادی، ایک مصیبت کے بعد دوسری مصیبت، اور میرا تو کوئی تھا ہی نہیں مجھے نکالنے والا، میں کیسے نکل آیا اس میں سے. واہ واہ میرے مالک. اور وہ میرے گناہ جو میرے سامنے ناچ رہے تھے، میرا منہ چڑھا رہے تھے، مجھے دبا رہے تھے، دھسے ہوئے کو اور دھسا رہے تھے، اتنا بھاری بوجھ میرے گناہوں کا، کیا کر دیا میرے مالک تو نے، انہیں اٹھا کے اپنی پیٹھ کے پیچھے پھینک دیا. یہ ہے گواہی. ان کے لیے یہ ایک دعوت ہے اس کے پیار کی. آوازیں دے رہا ہے خداوند یسوع ساری دنیا میں، میرے پاس آؤ. اپنے گناہوں کا بوجھ لے آؤ، میں ڈھونڈنے اور بچانے کے لیے آیا ہوں. موت کے منہ میں سے نکال سکتا ہوں میں، مردوں کو زندہ کرتا ہوں میں. جو مر گئی ہے آتما، جس کی امید مر چکی ہے، جس کی زندگی کی ساری خوشیاں دفن ہو چکی ہیں، ان سے بات کرتا ہے خداوند یسوع. اور یہ گواہی ہے خدا کے بندے یسایہ کی. پھر سے سنو، تو نے کیا کمال کیا، میرا سخت رنج راحت سے تبدیل کر دیا، آرام دے دیا، راحت، چین، نیستی کے گڑھے سے نکال دیا. کیسے؟ مہربان ہو کر، مہربان ہو کر. کیونکہ اگر کہیں بدی کا حساب لیتا تو بچ نہیں سکتا تھا، کیونکہ خدا کے بندے داؤد نے کہا اگر تو بد کرداری کو حساب میں لائے تو آئے خداوند کون بچ سکتا ہے کوئی جو بچ سکتا ہے؟ کہتا مہربان ہو کر. یہ خدا کی مہربانی ہے کہ رنج کو راحت سے بدل دے، نیستی کے گڑھے میں سے نکال لے، اور بے شمار گناہ جن کا بوجھ دبائے ہوئے ہے، زندگی کو، روح کو دبا رکھا جس نے، جکڑا ہوا ہے، ایک عجیب قسم کی روح کی غلامی میں ہے، مجھے اس میں سے نکال لے، معاف کر دے. یہ خدا کی محبت کا کرشمہ ہے، یہ اس کے پریم کا چمتکار ہے جو ہر روز ہو رہا ہے، ساری دنیا میں ہو رہا ہے. اب یہاں دیکھیے کہ یہ کیسے ہو گیا. کسی عبادت کا نتیجہ ہے، کسی ریاضت کا نتیجہ ہے، کسی خدمت کا پھل ہے. یہ اس کے پلے ہے کیا دینے کے لیے؟ اس کے پاس تو ہے ہی کچھ نہیں. خدا کو دینے کے لیے، اس رہائی اور اس چھٹکارے اور اس مکتی اور نجات کی قیمت دینے کے لیے اس کے پاس ہے کیا؟ کچھ بھی نہیں ہے. نیستی کے گڑھے میں ہے، اوپر سے بوجھ گناہوں کا وہ دبا رہے ہیں. بار بار ضمیر چلا کے کہتا ہے
تو نے گناہ کیا ہے، یہ تیرے گناہ کی سزا ہے، یہ تیرے گناہ کا عذاب تجھ پر آیا ہے، خدا تجھ پر ناراض ہے، تیرے خدا کا غضب تجھ پر ہے، تو نے بدکرداریاں کی ہیں اس لیے تیرے اوپر یہ بیماری آئی ہے، تو نے گناہ کیا ہے اس لیے تیرے اوپر یہ مصیبت آئی ہے، تو نے گناہ کیا اس لیے تو اپنی زندگی میں ناکام ہی رہے گا۔ یہ آوازیں سنائی دیتی ہیں گناہ کی۔ ہمارا گناہ چلا چلا کے ہمارے خلاف آوازیں دیتا ہے، تو نے ایسا کیا ہے، تو نے ایسا کیا ہے، تو نے ایسا کیا ہے، اس لیے ایسا ہوا ہے۔ اب دیکھیے اس کے پاس ہے کیا؟ سخت رنج، نیستی کا گڑھا، گناہوں کا بوجھ، اس کے پاس تو دینے کے لیے کچھ ہے نہیں۔ کہہ رہا تیری مہربانی کا یہ پھل ہے، تو نے مہربان ہو کر یہ کیا ہے، تیری مہربانی نے کمال کر دیا، تیری دیا نے کیا کیا دے دیا مجھے۔ یہ تیری دیا ہے کہ میرا جو دکھ تھا جاتا رہا، دکھ کے بجائے سکھ ہے اب اندر۔ نیستی کے گڑھے میں سے نکال کے تو نے مجھے چٹان پر کھڑا کر دیا، میں چل سکتا ہوں۔ اور رہے میرے وہ گناہ جو میرا منہ چڑھایا کرتے تھے، تو نے انہیں اپنی پیٹھ کے پیچھے پھینک دیا۔ یہ گناہ جو میرے سامنے تھے، میرا منہ چڑھاتے تھے، یہ وہ میرے گناہ ہیں جنہیں تو نے اپنی پیٹھ کے پیچھے پھینک دیا۔ جب تو نہیں دیکھ رہا تو مجھے کہاں سے دکھائی دیں گے؟ وہ تو تجھے نظر نہیں آ رہے، تو نے انہیں اپنی نظر سے دور کر دیا۔ جب خدا کی نظر سے میرا گناہ دور ہو جائے تو میری نظر کے سامنے تو وہی ہوگا جس نے مہربانی کی ہے، جس نے مہربان ہو کر مجھے نیستی کے گڑھے سے نکالا ہے، جس نے مہربان ہو کر میرے دل میں اپنی خوشی اور اطمینان کو بسا دیا ہے، جس نے میرے گناہوں کے مطابق مجھ سے سلوک نہیں کیا اور میری بدکرداریوں کے مطابق مجھ کو بدلہ نہیں دیا، بلکہ جیسے باپ اپنے بیٹوں پر ترس کھاتا ہے ویسے اس نے مجھ پر ترس کھایا ہے۔ واہ واہ، کیا شاندار گواہی ہے یہ محض گواہی نہیں ہے، یہ تو ایک دعوت ہے، یہ تو ایک اعلان ہے ساری دنیا کے سامنے، کیونکہ خدا ہر روز ایسا کر رہا ہے۔ دیکھو خدا کا شکر ہو کہ اب اس بات کی ضرورت نہیں کہ ہم اپنے گناہوں کو چھپائیں، کیونکہ گناہ چھپ نہیں سکتا۔ ہمیں یہ بات بھولنی نہیں چاہیے، یاد رکھنی چاہیے۔ خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ گناہ پیچھا کرتا ہے، ہم اس سے چھپ نہیں سکتے۔ گناہ پیچھا کرتا ہے، ہم اس سے چھپ نہیں سکتے، نہ چھپا سکتے گناہ، نہ اس سے چھپ سکتے ہیں اور نہ اس سے چھوٹ سکتے ہیں۔ ہمیں طاقت نہیں ہے۔ طاقت تو ہماری اس وقت ختم ہو جاتی ہے کہ جب ہمارے سامنے آزمائش ہوتی ہے، ہمارے لیے موقع ہوتا کہ انکار کر دیں اور کہیں نہیں یہ کام میں نے نہیں کرنا، اس وقت تک تو ہمارے پاس طاقت ہوتی ہے۔ لیکن اس کے بعد جب ہم نے اپنے آپ کو سپرد کر دیا اس خواہش کے، پھر وہ طاقت جاتی رہتی ہے، پھر نہیں وہ طاقت رہتی۔ کیا کریں پھر؟ معلوم نہیں کون سن رہا ہے، مجھے معلوم نہیں کس کی زندگی میں خدا یہ کام کرنا چاہتا ہے جس کی گواہی دی جا رہی ہے کوئی ایسا جس کا دل رنج کی بستی بن گیا ہے، رنج بسا ہوا ہے، غم ہی غم ہے، آنسو ہی آنسو ہے زندگی میں، کوئی خوشی نہیں، کچھ کھا کے خوشی نہیں ہوتی، کچھ پی کے چین نہیں آتا، سب کچھ کر کے دیکھ لیا اور پھر چین نہیں ہے کوئی سننے والا؟ آپ کا رنج راحت سے تبدیل ہو سکتا ہے۔ کیسے؟ آپ کی کسی عبادت سے، آپ کی کسی کوشش سے آپ کو کچھ دینا پڑے گا؟ ہرگز نہیں، ہرگز نہیں۔ یہ تو اس کی مہربانی کی بات ہے، یہ تو اس کی دعات ہے، اس کے پیار کی دعات ہے، مفت انعام ہے۔ نجات خداوند یسوع مسیح کے وسیلے سے تمام دنیا کے لیے خدا کا انعام ہے اور بخشش ہے، ان کے لیے ہے جن کے پاس دینے کو کچھ نہیں ہے۔ اس آدمی کے پاس کیا ہے دینے کے لیے؟ پھر سے دہراتا ہوں وہی بات، دیکھیے
रंज ही रंज, गड़े में धंसा हुआ, गुनाहों का बोझ, गुनाहों से उस पर शयातीन की तरह, बदरूहों की तरह उसको नोच रहे हैं चारों तरफ से, उसके गुनाह याद आ रहे हैं। कुछ ऐसे लोग हैं जो अपने आप को ऐसा पागल बना के रखते हैं कि अपने गुनाहों के बारे में सोचते भी नहीं, और उन्हें याद नहीं रहता कि वक्त आ रहा है कि जब खुदा के हुजूर खड़ा होना होगा तो ये सारे गुनाह नाचेंगे सामने, ये सारे गुनाह बदरूहों की तरह घेर लेंगे। लोग मरते मरते उन गुनाहों को याद करते हैं और उनकी जान नहीं निकलती डर के मारे, घबराते हैं कि अब कहां जाएं, किसे पुकारें, क्या होगा। प्यारे भाई, प्यारी बहन, ये खुदा का प्यार है जो आवाज दे रहा है, ये मौका है, ये गवाही सच्ची है, गवाही सच्ची है। वो ये चाहता है कि आपके गुनाहों को ले ले, जो आपकी आंखों के सामने नाचते हैं, मेरी आंखों के सामने नाचते हैं, हर गुनाहगार की आंखों के सामने आते हैं, डराते हैं, मुल्जिम ठहराते हैं, दबाए रखते हैं गुनाह। उन गुनाहों को खुदावंद कह रहा कि ला मेरे हाथ में दे दे, मैं इन्हें अपनी पीठ के पीछे फेंक दूंगा। तूने मेहरबान होकर नेस्ती के गड़े से रिहाई, छुटकारा दे दिया। कैसे? तूने मेरे सब गुनाहों को अपनी पीठ के पीछे फेंक दिया, क्योंकि इन सब चीजों की जड़ गुनाह है। गुनाह की वजह से धंसा हुआ है, गुनाह की वजह से दिल जिसमें खुदावंद की खुशी होनी चाहिए, चैन और इत्मीनान होना चाहिए, रंज नगर बना हुआ है। रंज नगर, दुख दुख दुख, परेशानी, कहीं सफलता नहीं, कहीं चैन नहीं। पीछे इसके जड़ जो है वो गुनाह है। अब हमारी अकल में ये बात नहीं आती, समझ में नहीं आती कि खुदा की मेहरबानी ये कैसी है, ये किस किस्म का प्यार है खुदा का, कि वो मेरे गुनाहों को लेकर अपनी पीठ के पीछे फेंकने को कहता है कि मेरे पास आ, अपने गुनाह मुझे दे, मैं इसे अपनी पीठ के पीछे फेंक दूंगा, वहां से तुझे नहीं दिखाई देंगे, ये गुनाह तुझे सता नहीं सकेंगे। देखिए, एक जगह से और पढ़ते हैं, इसे यशायाह नबी की किताब में, ये 43वां बाब है, 43वां बाब, और उसकी मैं 24वीं आयत से पढ़ रहा हूं, ध्यान से सुनिए। अब खुदा बात कर रहा है, उस वक्त वो खुदा की शुक्रगुजारी कर रहा है, यहां खुदा बात कर रहा है, और ये बात ऐसी जिसका ताल्लुक मेरे साथ है और आपके साथ है, जो भी सुन रहा है उसके साथ है। ये खुदावंद फरमाता है, तूने रुपए से मेरे लिए अगरबत्ती, वो जलाते थे खुदा के सामने, तूने मेरे लिए अगर को नहीं खरीदा, और तूने मुझे अपने ज़बीहों की चर्बी से सैर नहीं किया। बड़ी कुर्बानियां करते थे, जानवरों को मार मार के उनकी चर्बियां खुदा के हुजूर पेश करनी, कि शायद इससे जानवर के मर जाने से मेरा गुनाह माफ हो जाएगा। गुनाह मैंने किया है, खून जानवर का बहाया जा रहा है। अपने ज़बीहों की चर्बी से सैर नहीं किया, लेकिन तूने अपने गुनाहों से मुझे ज़ेर बार किया और अपनी खताओं से मुझे बेजार कर दिया। ये जो तेरे गुनाह हैं ये मेरे ऊपर हैं, ये नश्तर है मोहब्बत का, उधर मारा इधर निकला। ये वो वाली बात है कि दुख तुझे हो रहा है, दिल मेरा रो रहा है। तूने अपनी खताओं से ज़ेर बार बार कहते बोझ को बोझ के नीचे डाल दिया। तेरे गुनाहों का बोझ अब मुझ पर आ गया है। मैं ही वो हूं जो अपने नाम की खातिर तेरे गुनाहों को मिटाता हूं, और मैं तेरी खताओं को याद नहीं रखूंगा। मैं तेरी खताओं को याद नहीं रखूंगा। मैं पीठ पीछे फेंक दिया। कैसे? ये तेरे गुनाहों को अपने ऊपर ले लिया है। कभी ऐसा भी सुना आपने कि ऐसा शख्स जो अपने गुनाहों की वजह से नेस्ती में धंस गया है,
जिधर देखो नेस्ती नेस्ती नेस्ती, कुछ नहीं रहा, खाक हो गया, सब कुछ बर्बाद हो गया है, अब कुछ नहीं रहा है गुनाहों की वजह से, और अब सिवाय जिंदगी में रंज के और कुछ नहीं रहा है। कभी ऐसा भी सुना आपने कि खुदा उसके पास आके कहे कि ये जो तेरी बर्बादी की जड़ है ये मुझे दे दे, ये गुनाह जिनकी वजह से तू तबाह हो रही है, बर्बाद हो रहा है, ला ये मुझे दे दे, मैं तुझ पर मेहरबान होना चाहता हूं, मैं अपनी मोहब्बत तुझ पर उंडेलना चाहता हूं, तुझे ढांक लूंगा मैं अपने प्यार से, तेरे गुनाह अपने ऊपर ले लूंगा, तू नहीं उठा सकता इनका बोझ, मुझे दे दे। ये कब हुआ है? इंजील पढ़िए खुदा यीशु मसीह की तो पता लगेगा कि वो इसीलिए इस दुनिया में आया है। यूहन्ना नाम का नबी खुदा यीशु मसीह के बारे में ये कहता है, ये है वो खुदा का बर्रा जो जहान का गुनाह उठा ले जाता है। तुम खुदा के हुजूर बर्रे चढ़ा रहे हो, उनके ऊपर अपने हाथ रखते हो और उसे कत्ल कर देते हो, उसका खून बहता है, उसकी चर्बी खुदा के हुजूर पेश करते हो, यह समझ के कि मेरी जगह मेरे गुनाह के बदले इस जानवर को सजा मिल गई है और मुझे माफी मिल जाएगी। यह सिर्फ इशारा है इस बात का, यह तुम्हें सिखाया जा रहा है कि तुम अपने गुनाह का बोझ खुद नहीं उठा सकते, किसी और को लेना पड़ेगा। यह सिर्फ इस बात का इशारा है। और जब खुदावंद यीशु मसीह इस दुनिया में आया है तो उसके बारे में खुदावंद का नबी यूहन्ना कहता, देखो वो बर्रे नहीं, वो चर्बी नहीं, वो खून नहीं, यह है खुदा का बर्रा, इसमें है ताकत कि तमाम दुनिया के गुनाह के बोझ को ये उठा सकता है। उसके लिए लिखा है कि वो आप हमारे गुनाहों को अपने ऊपर लिए हुए सलीब पर चढ़ गया। वो यीशु खुदा का बर्रा, आप खुद मेरे गुनाहों को, दुनिया के गुनाहों को अपने ऊपर लिए हुए सलीब पर चढ़ गया और वहां से उसने कहा, बाप इन्हें माफ कर क्योंकि ये नहीं जानते कि क्या करते। वहां पर उसने कहा पूरा हुआ, सब कुछ पूरा हो गया। और वो मुर्दों में से जी उठा, वो जिंदा है। लोग उससे मिल रहे हैं, जब सुन रहे हैं यकीन कर रहे हैं, उसके प्यार का उन्हें इतबार आ रहा। तमाम दुनिया में ये हो रहा, मेरे प्यारे भाइयों, मेरी प्यारी बहनों, ये तो सारी दुनिया में हो रहा है, क्योंकि खुदा का प्यार तो सबके लिए है। ये तो खुदा की मोहब्बत की बात है, मेहरबान होकर वो ऐसा करना मांगता है और सब पर मेहरबान है। खुदा सब पर मेहरबान है, सब पर अपनी ये मेहरबानी जाहिर करना चाहता है कि वो हमें नेस्ती के गड्ढे में से निकालना मांगता। कैसे? हमारे गुनाह जिन्होंने हमें दबा रखा, जिनकी वजह से हम धंस गए हैं, वो ये कहता कि ये गुनाह मुझे दे दो। वो हमारे गुनाह लेना मांगता है, कहता ला मुझे दो, और वो कहता कि ये मैं फेंक दूंगा अपनी पीठ के पीछे, तुम्हें नहीं दिखाई देंगे। मगर होगा क्या? वो जो खुदा का बर्रा है ये उस पर लादे जाते हैं वो उठा लेता वहां से सारे गुनाह। और फिर जो उसके पास ये कहते हुए आते हैं, आए खुदा के बर्रे, आए खुदावंद यीशु, तू जो इस दुनिया में गुनाहों को उठाने के लिए आया था, मैं तो उठा नहीं पा रही, बहुत भारी है, मेरे गुनाह का बोझ बहुत भारी है मेरे मालिक, मैं कहां जाऊं, क्या करूं, मुझ पर रहम कर, मुझ पर रहम कर आए मेरे प्यारे खुदावंद, अपनी मेहरबानी मेरी जिंदगी में जाहिर कर। वो करेगा, वो तो हर रोज कर रहा है, हर रोज वो लोगों को खींच रहा है अपनी तरफ, लोगों को बचा रहा है और उनकी जिंदगियों में से रंज को निकाल के राहत दे रहा है, उनके गुनाहों को ले लेके अपनी पीठ के पीछे फेंक रहा है। ये तो आपके लिए खुदा की दावत है। कोई सुनता हो तो सुन ले, कोई चाहे तो ले ले, ये उसकी मेहरबानी है। एक ऐलान सुनो सुनने वालों,
یہ اعلان میری طرف سے نہیں ہے، یہ اشتہار، خوشخبری میری طرف سے نہیں، خدا کی طرف سے ہے۔ دیکھو کیسی پیاری بات ہے، سننے والی بات ہے۔ خداوند فرماتا ہے میں نے تیری خطاؤں کو گھٹا کے مانند اور تیرے گناہوں کو بادل کی مانند مٹا ڈالا۔ میرے پاس واپس آ جا، میں نے تیرا فدیہ دیا۔ پھر سے سنیے، میں نے تیری خطاؤں کو گھٹا کی مانند، جیسے گھٹا کالی ہوتی ہے، گھٹا کی مانند، اور تیرے گناہوں کو بادل کی مانند مٹا ڈالا۔ جیسے کالی گھٹا اور کالے کالے بادل چلے جائیں تو سورج چمکنے لگتا ہے، روشنی پھیل جاتی ہے۔ میں نے تیری خطاؤں کو، تیرے پاپوں کو گھٹا کی مانند، تیرے گناہوں کو بادل کی مانند مٹا ڈالا۔ ہٹا نہیں دیا، مٹا دیا، مٹا ڈالا۔ میرے پاس واپس آ جا کیونکہ میں نے تیرا فدیہ دیا ہے۔ فدیہ ہوتا ہے کسی کو چھڑانے کے لیے قیمت۔ تو پھنس گیا ہے، تو دھس گئی ہے، تیرا دل یہ کہتا ہے کہ جو کچھ تو نے کیا تجھے اسی کی سزا مل رہی ہے۔ سننے میں یہی بات آتی ہے کہ جو کچھ تو نے بویا ہے وہی تجھے کاٹنا ہے۔ میری سن، یہ پیار ہے خدا کا۔ وہ کہہ رہا میرے پاس واپس آ جا، میں نے دے دی تیری قیمت، تو یقین کر۔ اور جن کے دل میں یہ وشواس اور یقین پیدا ہو جاتا ہے کہ جو کام میں کر نہیں سکتا، کوئی نہیں کر سکتا میرے لیے، کوئی میرے گناہوں کی سزا اٹھا نہیں سکتا، کوئی مجھے معاف نہیں کر سکتا، کوئی مجھے معافی کا یقین نہیں دے سکتا، خدا دینا مانگ رہا ہے، تو جو یقین کر لے پھر وہ تو واہ واہ ہی کہہ سکتا ہے، پھر ساری زندگی اس کی شکر گزاری کا گیت بن جاتی ہے۔ وہ کہتا ہے تو نے مہربان ہو کر میرے گناہوں کو اپنی پیٹھ کے پیچھے پھینک دیا، نیستی کے گڑھے سے نکال لیا، نئی زندگی دے دی۔ اگر کوئی چاہے تو یہ چھوٹی سی دعا کر سکتا ہے، آئے خداوند یسوع، آج میں اپنا سب کچھ تیرے سپرد کرتا ہوں۔ پیارے خداوند، میں نے پاپ کیے ہیں، تو مجھے بچا لے، میرا تیرے سوا کوئی نہیں، مجھ پر رحم کر۔ وہ مہربان ہو جائے گا، آپ آزاد ہو جائیں گے، آپ کی زندگی خوشی کا گھر بن جائے گی۔ یہ بات سچ اور ہر طرح سے یقین کر لینے کے لائق ہے۔ تیری